बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में आपकी खिदमत में एक ऐसा आयुर्वेदिक का नुस्खा पेश कर रहा हूं जो कि मैं गुज़श्ता 35 साल से जो है वो बना रहा हूं। जब से मैंने तिब की तालीम हासिल की, बल्कि मैं तालिब इल्मी के दौर में था, तो मेरे एक जो उस्ताद थे, अल्लाह ताला उनको गरीक के रहमत करे, वो आयुर्वेदिक के भी बहुत बड़े माहिर थे। तो उनसे मैंने आयुर्वेदिक के जहाँ मैंने बहुत सारे नुस्खा जात सीखे, वहाँ फ़न कुश्ता साजी जो थी वो भी उनसे सीखी। आप का नाम अल्लामा हकीम मोहम्मद ज़मान हज़ारवी रहमतुल्लाह अलैह था और आप जो है वो हज़रत अजमल ख़ान साहब दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के पोते शागिर्द थे। यानी कि उनके जो उस्ताद मोहतरम थे हकीम अब्दुर्रहमान साहब, वो हकीम अजमल ख़ान साहब दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे। मुसन्नफ़ असरार सीना बसीना, बहुत सारे मख्फ़ी उलूम के वो माहिर थे। तो मैं तकरीबन 30-35 साल से बहुत सारे आयुर्वेदिक नुस्खा जात जो हैं वो भी इस्तेमाल करवाता हूँ अपने मकतब पे। मुख्तलिफ़ नामों से हम इस्तेमाल करते हैं। आज का ये नुस्खा जो है ये एक बहुत बड़ा नुस्खा है और अमराज़े मैदा के लिए। ऐसी सूरत में जब लोग मुख्तलिफ़ तरीक़ा है इलाज की अद्वियात खा खा कर तंग आ चुके हों, मैदे के मसाइल हों, कोई कह रहा हो कि नाफ पड़ रही है, कोई कह रहा हो कि IBS है, कोई कह रहा हो कि कोई समझ नहीं आ रही, पेट के कीड़े हैं, कोई कह रहा हो कि पता नहीं जी हम तो इलाज करवा करवा के थक चुके हैं, लेकिन मैदा हमारा ठीक नहीं हो रहा। तो उस वक़्त इस नुस्खा को ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। इस नुस्खा का नाम जो हम बनाते हैं वो है शिवा खार पाचन के नाम से। मैंने यही नाम सुना था, इसी नाम से हम बना रहे हैं, लेकिन हिंदी में इसको शिवा शार पाचन भी कहा जाता है। शिवा शार पाचन जो है हिंदी में, इंडियन जो आयुर्वेदिक दवाखाने हैं, फार्मेसीज हैं, वो इसको शिवा शार पाचन के नाम से बनाती हैं। इसके कई नुस्खे मुरव्वज हैं। कुछ नुस्खा जात में हिंग जो है उसकी मिकदार कम की जाती है, कई नुस्खा जात में ज़्यादा की जाती है, लेकिन जो नुस्खा मैं बनाता हूँ और ये बहुत ही अच्छा, लजीज और काबिल इस्तेमाल बनता है, मैं आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में ये नुस्खा बयान करूँगा। इस नुस्खा को बनाएं और जिस वज़न के तहत मैं बनाता हूँ वो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इसके मुताबिक बनाएं और इंशाअल्लाह ताला आप देखिएगा कि जिन लोगों को मैदा के मसाइल हैं, उनको कुछ समझ नहीं आ रही, कोई मिजाजों की समझ नहीं आ रही, ये नुस्खा वहाँ बिल खासा मुफीद असरात देता है। इस नुस्खा में आपने सबसे पहले जंजबील या सुंड लेनी है 1 तोला। उसके बाद आपने फिलफिल स्याह काली मिर्च लेनी है 1 तोला। फिलफिल दराज यानी मगा जिसको बोलते हैं, पिपली भी बोलते हैं, ये आपने लेनी है 1 तोला। अजवाइन देसी आपने लेनी है 1 तोला। नमक खुर्दनी, खाने वाला नमक जो है ये लेना है आपने 1 तोला। ज़ीरा सफ़ेद ये भी आपने लेना है 1 तोला। ज़ीरा स्याह ये भी आपने लेना है 1 तोला। हिंग बिरियां यानी बुनी हुई हिंग, ये आपने लेनी है 3 ग्राम, 3 माशा। इसका तरीकाकार ये होता है कि ईरानी हिंग ले लें आप। ईरानी हिंग लेके 1 तोला ईरानी हिंग ले लें। उसको थोड़े से देसी घी में, बहुत ज़्यादा देसी घी नहीं डालना, थोड़ा सा देसी घी लेके तवे पे डालें। उसको थोड़ा सा जब वो पिघल जाएगा, गर्म हो जाएगा, तो वो हिंग ईरानी जो है वो आपने उसके ऊपर डाल के उसको भूनना शुरू कर देना है। जब वो भुन जाए, उसको, ये बड़ा एक टेक्निकल काम होता है, इसको तरीके से करना है, आग भी लग जाती है और हिंग जल भी जाती है। बिल्कुल हल्की आंच पे हिंग को भूनना है। जब हिंग भुन जाए, जलाना नहीं उसको, सिर्फ उसको उसका रंग तब्दील हो जाए, तकरीबन ब्राउन सा रंग हो जाए,
اس کو فوری طور پہ نیچے اتار لینا ہے۔ یہ ہینگ جو ہے اس میں سے 3 گرام، یہ عمومی طور پر 1 تولہ میں سے 3-4 گرام ہی بچتی ہے جب اس کو بھونتے ہیں تو 3 گرام آپ نے اس بھنی ہوئی ہینگ میں سے پاؤڈر لینا ہے اور وہ اس نسخہ میں استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے میٹھا سوڈا جو ہے وہ 7 تولے لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے ہلیلا سیاہ بریاں چھوٹی ہرڑ لے کے، جس کو ہلیلا سیاہ کہتے ہیں، تھوڑا سا کسٹرائل لینا ہے، 1-2 چمچ کسٹرائل لے کے اس کو توے پہ رکھیں یا کسی کڑھائی وغیرہ میں ڈالیں، اور اس میں ہلیلا سیاہ ڈال کے اس کو ہلکی آگ پہ بھونیں تو وہ پھول جائے گی۔ یہ پھولی ہوئی جو ہلیلا سیاہ ہے اس کا پاؤڈر آپ نے لینا ہے 7 تولہ۔ یہ تمام ادویات جو ہیں ان کا پاؤڈر بنا لیں، باریک جو ہے یہ پاؤڈر بنا کے چھان کے کسی ڈبہ میں محفوظ رکھیں۔ یہ بہت ہی ہلکی ہلکی ہینگ کی خوشبو لیے ہوئے بہت ہی پیارا نسخہ بنتا ہے، اور اس کی مقدار خوراک جو ہے وہ 1 گرام سے لے کے 3 گرام تک ہے۔ دن میں 3 دفعہ کھانا کھانے کے بعد پانی کے ساتھ مریض کو کھلا دیں، کھانا کھانے سے پہلے بھی کھلا سکتے ہیں، جن لوگوں کو بھوک وغیرہ نہیں لگتی، بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے، ان کو پہلے بھی دے سکتے ہیں، کھانا کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد بھی دے سکتے ہیں، نیم گرم پانی کے ساتھ دے دیں۔ اس نسخہ کے استعمال سے معدہ کے بہت سارے مسائل، ایسی صورت میں جب معدہ جو ہے وہ صحیح طریقے سے کام نہ کر رہا ہو، کبھی موشن لگ جاتے ہوں، کبھی قبض ہو جاتی ہو، گیس ٹربل رہتی ہو، ناف بار بار پڑ جاتی ہو، کھایا پیا ہضم نہ ہوتا ہو، پیٹ میں گڑ گڑ ہوتی رہتی ہو، ایسی صورت کہ جب بندہ مریض جو ہے وہ دعائیں کھا کھا کے پاگل ہو گیا ہو، ایسی حالت میں یہ نسخہ جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے بہت ٹاپ کا کام کرتا ہے۔ مقدار خوراک عمر وزن صحت کے مطابق آپ اس کی دے سکتے ہیں، تھوڑی بھی دے سکتے ہیں، بچوں کو دینا ہے تو 2 رتی 4 رتی دے دیں، بڑوں کو دینا ہے تو آپ 3 گرام تک دے سکتے ہیں، اگر کسی کو قبض ہو زیادہ تو 6 گرام 5 گرام تک بھی دے دیں، کوئی حرج نہیں اس کا۔ مریض کی عمر صحت وزن کو مد نظر رکھ کر 1 گرام سے لے کے 5 گرام تک بھی دے سکتے ہیں، دن میں 3 دفعہ 2 دفعہ۔ یہ طبیب کا کام ہے کہ اپنی مریض کی حالت کو دیکھ کر، اس کی مرضیاتی کیفیت کو دیکھ کر اس کو استعمال کرے۔ امراض معدہ میں جب بہت سارے مسائل ہوں اور سمجھ بھی نہ آ رہی ہو، مریض دوائیں کھا کھا کر تھک چکا ہو، اس نسخہ کو ضرور آزمائیں۔ یہ بہت پیارا نسخہ ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے 35 سال سے کم از کم 35 سال سے میرے معمولات میں شامل ہے، اور ہم اس کو جب ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ پیچیدہ مریض ہوتا ہے معدے کا، تو میں عمومی طور پہ یہ نسخہ جو ہے وہ لازمی استعمال کرواتا ہوں۔ تو اس نسخہ کو ضرورت کے مطابق آپ 10-15 دن سے لے کے 1 ماہ 1.5 ماہ بھی دے دیں تو کوئی حرج نہیں۔ بے ضرر نسخہ ہے، گاہے بگاہے بھی نظام ہضم کی اصلاح کے لیے، بد ہضمی کو دور کرنے کے لیے، تذابیت وغیرہ کے لیے، قبض کے لیے، معدے کو سیٹ رکھنے کے لیے اس نسخہ کو کبھی کبھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے کھانا وغیرہ بعض اوقات زیادہ کھا لیا ہے، تو ایسی صورت میں بھی یہ تھوڑا سا آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ بہت اچھا جو ہے اس کا رزلٹ ملتا ہے۔ بہت اعلیٰ پائے کا نسخہ ہے، آیورویدک کا نسخہ ہے، اور آج سے نہیں ہزاروں سال سے یہ مجرب چلا آ رہا ہے۔ آپ سب دوستوں سے بھی گزارش ہے کہ اس نسخہ کو بنائیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔